मिनश्शैतानिर्रजीम हजारों लाखों करोड़ों दरूद नबी आखिर ज़मा अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा व तय्यतुस्सना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। मैं अपने तमाम देखने वाले चाहने वाले तमाम अहले शौक पाकिस्तान, अहले शौक पंजाब और बिलअमूम ज़िला गुजरात, ज़िला गुजरांवाला और ज़िला सियालकोट से तल्लुक़ रखने वाले जितने भी शौकीन हज़रात हैं, दोस्तों सराय आलमगीर का एक बड़ा मशहूर कस्बा करियाला, वहाँ से बराह रास्त आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आप मेरे साथ देख रहे हैं राजा कमर साहब, ये भी हमारे फरहान पिजन स्पोर्ट्स फेस्टिवल जेठ 2022 के सिलसिला में आज तीसरी उड़ान उड़ रहे हैं। इसी तरह इनके भाई राजा अली रजा और राजा मोहम्मद यासीन साहब, थोड़ी देर पहले अभी बात हो रही थी तो राजा कमर भाई ये बता रहे थे कि लाला जी हमारे शौक का जितना भी दारोमदार है वो यासीन भाई पे है। तो दोस्तों बिहाइंड द स्क्रीन कुछ ऐसी शख्सियात होती हैं जिन्हें मैं अक्सर गुमनाम सिपाही का नाम देता हूं, और वही अपने भाइयों की, अपने दोस्तों की शौक की आबियारी में उनका बड़ा अहम किरदार होता है। तो दोस्तों मैं सबसे पहले राजा बरादरान का इंतहाई मशकूर हूँ कि इन्होंने हमारे फरहान पिजन स्पोर्ट्स जेठ 2022 में शमूलियत इख्तियार करके हमारा मान बढ़ाया, हमारे कदम के साथ इन्होंने कदम मिलाया। इसके साथ साथ दोस्तों इस छत का तल्लुक़ के पिपला से भी है। मेरी मुराद उस्ताद इब्रार अहमद खान ऑफ पिपला, उनके शागिर्द हैं राजा कमर भाई, और उन्हीं की रहनुमाई में ये सारा शौक हो रहा है। पीछे आप देख रहे हैं ये इनकी छत है, और आइंदा राजा भाई ये बता रहे थे कि इंशाअल्लाह लाला जी हम अपना शौक जो है उसको जीटी रोड पे लेके जा रहे हैं। तो आइए कुछ चंद बातें इनसे करते हुए, फिर मुनसब भी हमारे दरमियान मौजूद हैं, बाकी का हाल वाल इंशाअल्लाह हम आपको देंगे। छोटा भाई ये भतीजा मेरा राजा बिलाल भाई, ये दोस्तों मैं समझता हूँ ये खुशबू जो होती है जिस वक्त घर में फैलती है तो उससे फिर सारे मुअत्तर होते हैं। तो राजा बिलाल भाई इन्हें भी शौक है। राजा कमर भाई क्या है आपके? जी अल्लाह का करम। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे टूर्नामेंट में शमूलियत इख्तियार की। जी शुक्रिया। तो कितने टूर्नामेंटों में आपकी छत खेल रही है? लाला जी तकरीबन 15 टूर्नामेंट। 15 टूर्नामेंट। इसके अलावा आमने सामने के मुकाबले 10 घरों से आमने सामने के मुकाबले। अच्छा, तो क्या देख रहे हैं आप गुजरात से जो टूर्नामेंट हो रहा है, किस तरह देख रहे हैं आप इसको? लाला जी बहुत अच्छा टूर्नामेंट हो रहा है आपका, और अच्छा शौक देखने को मिल रहा है। क्या कोई मामलात आपके ऐसे हैं कि जो कमेटी तक हम पहुंचाना चाहें? अगर आप अपनी जुबानी कह दें तो अच्छी होगी बात। लाला जी मामलात तो एक दो हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जरूरी मामलात है ना जो, वो हमें बाज और लकड़ बेड़ी का है। हमारा जो इलाका है, दिखा रहा है एग्जैक्ट, इस इलाके में एक मिनट ये दोस्तों आप देख रहे हैं करियाला, ये जीटी रोड से आप थोड़ा सा 1-2 किलोमीटर जिस वक्त अंदर आते हैं ये वो इलाका है। हमारे इलाके के साथ खारियां पब्बी है जो रसूल से लेकर मीरपुर तक है। हम शिकारियों को सबसे ज्यादा मसला है कि लगड़ का, यहाँ पर हमारे एक दिन में 2-2, 4-4 कबूतर। इस सिलसिले में हमें को थोड़ी सी रिलीज मिलनी चाहिए। मतलब इस पे कमेटी को थोड़ा सा देखना चाहिए, इस कानून को कोई मतलब थोड़ा सा इसे चेंज करना चाहिए, रद्दो बदल हो। हमें थोड़ी सी इसमें वो शुरली या इजाजत होनी चाहिए। क्या कहेंगे बिलाल भाई, आप क्या कहेंगे यार? जी वो शुरली की वजह से ना हमारे आगे भी काफी लगड़ वगैरह पड़ते थे। शुरली आगे पिछले सीजन में तो है थी जी, तो हमने छोड़ा, काफी वो बचत हो जाती थी। एक आसरा होता है शिकारी को कि उसकी मेहनत जाया नहीं होती। तो वो इस दफा पाबंदी है जी, पाबंदी की वजह से हमें इसका काफी नुकसान है। मतलब इसका कोई हल निकालना चाहिए। इसका हल निकालना चाहिए। वो जैसे भी है वो चलो, मुनसब जब बैठा होगा उसकी रजामंदी से ही हमने शुरली छोड़नी होती है, वैसे तो हमने छोड़नी नहीं होती। जब लगड़ पड़ेगा मुनसब की रजामंदी से हम छोड़ेंगे ना, तो उसकी वजह से हमारा काफी बचत हो जाती है। कुछ जानवर जाया होने से बच जाता है। हो सकता है आखिर में वही जो जानवर शुरली की वजह से जाया हुआ वो ही कोई टूर्नामेंट में फैसला किन किरदार अदा करे। बिल्कुल बिल्कुल। तो इस सिलसिले में हम फॉरेन पिजन स्पोर्ट्स से आपके बाबू नासिर वगैरह हैं, उनसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इस सिलसिले में हमारी रहनुमाई फरमाएं
اور ہمیں یہ قانون ہے جو اس کے مطابق چھرلی چھوڑنے کی اجازت ہونی چاہیے، تمام شکاریوں کو ہونی چاہیے، تمام کے لیے یکساں ہی ہے، موقع تمام کے لیے یکساں ہونا چاہیے۔ اور اس قانون کو وہ اس کو کوئی اچھے طریقے سے پیوریفائی کریں۔ پیوریفائی کرنی چاہیے نا۔ تو دوستو آپ نے راجہ قمر زمان صاحب کی باتیں سنی آپ نے۔ میں سمجھتا ہوں مسئلے کا کوئی ایسا دنیا کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس وقت آپ مل بیٹھیں تو اس کو حل نہ کر سکیں۔ تو یہ ان کی آواز تھی، ہم نے باو ناصر اور نومی جوڑا تک یہ پہنچا دی ہے، آگے فیصلہ کرنا ان کا کام ہے۔ تو بڑا خوبصورت شوق ہے دوستو، میں سمجھتا ہوں کہ پپلا نے، آپ نے دیکھیں گزشتہ سال بھی ایک بڑی شاندار اننگ کھیلی تھی نال ہو جاتے بھی استاد ابرار احمد خان نے، اور انہوں نے آل پنجاب کا ٹائٹل اپنے نام کیا تھا۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ ایک دو مسئلے مسائل ہیں میرے ایبٹ آباد سے، اللہ خیر کرے وہاں خیر ہو، تو میری اس دفعہ کوشش ہے کہ 5ویں یا 6ٹھی اڑان کے بعد ہم پپلا کا بھی وزٹ کریں۔ تو راجہ قمر زمان صاحب کی یہ چھت پیچھے موجود ہے، آپ دیکھیں اسی چھت سے یہ شوق کر رہے ہیں۔ دوسرا لالا جی پچھلے سال ہم چیمپئن تھے اسرائیل عالمگیر، فرسٹ ٹائم ہم نے اڑایا ہے اور ہم چیمپئن تھے، چیمپئن کار ٹورنامنٹ اسرائیل عالمگیر کا، پچھلا سال کا جو پچھلے سال کا ہے وہ ہم نے جیتا تھا۔ 2021 جیٹھ 200 اسرائیل عالمگیر میں کار چیمپئن شپ جو ہے اڑائی گئی تھی۔ راجہ قمر زمان کی چھت اس ٹورنامنٹ کی چیمپئن چھت ہے، ہم انہیں مبارکباد دیتے ہیں۔ میرا پہلا موقع ہے یہاں آنے کا، انشاءاللہ ہم گاہ بگاہ آتے بھی رہیں گے۔ میں ایک دفعہ پھر راجہ برادران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے ان دونوں بھائیوں پہ ٹرسٹ کیا ہے، ان پہ اعتماد کیا ہے، اور ہم بھی کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ ان لوگوں نے جس طرح بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ ان کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچے۔ خصوصی طور پہ میں یہاں ایک بات کروں گا کہ دوستو ٹورنامنٹ جو ہے تبھی کامیاب ہوتا ہے کہ ایک تو ٹورنامنٹ صاف شفاف ہو، دوسرا یہ ہے کہ اس پہ جو مور ثبت کرنے والی بات ہے وہ کھلاڑیوں کو ان کا حق جو ہے وہ بر وقت دیا جائے۔ یہ اس ٹورنامنٹ کی کامیابی کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ ہم پنجاب بھر میں آپ دیکھ رہے ہیں، کریا کریا میں پھر رہا ہوں، بہت ساری باتیں، میں نام نہیں لوں گا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تمام آرگنائزر یا تمام جتنی کمیٹیاں ٹورنامنٹ کرواتی ہیں وہ ایک ہی کڑے سے گزرتے ہیں، مگر بعض معاملات ایسے ہیں کہ اب نجی محافل میں لوگ نام لے کے یہ بات کرتے ہیں کہ فلاں کے ٹورنامنٹ کے 2 سال ہو گئے ہیں، سال ہو گیا ہے، 6 مہینے ہو گئے ہیں، ہمیں پیسے نہیں ملے۔ آپ ان چیزوں پہ بھی غور کریں۔ حقدار کا حق اگر اس کو نہ ملے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی دل آزاری بھی ہوتی ہے اور یہ زیادتی بھی ہے۔ اس کے بعد دوستو اس چھت پہ آئے منصف، ادھر آپ السلام علیکم، ادھر کیمرے والے ویکھ کیا حال ہے بٹر جی؟ ٹھیک ہے؟ تو سب خیر خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیڑی چھت تو آیا تو منصف؟ میں عبدالرحمان باولی عبدالرحمان باولی تو اپنا باولی شیف تو ماشاءاللہ۔ کتنے بجے صبح پہنچے ہیں تو بٹر؟ 4:30 4:30 بجے۔ راجہ صاحب نے کتنے کبوتروں نے تو مورا لائی نے؟ 11 کبوتراں نوں 4 نر 7 مادی کس طرح دی پوزیشن؟ ان کو رنگ شنگ لگے یا نہیں؟ جام نو رنگ نراں نے کھبی سائیڈ ہے تے مادیاں نے سجی سائیڈ۔ اچھا، تے چنڈی ٹائم کتنا سی؟ پورے 5 بجے چنڈی ٹائم نا 5 منٹ ہوتا ہے جا چنڈی 5 منٹ ہے 5 بجے سے کبوتر اڑائے رہے نا؟ جا 5 پورے 5 منٹ چنڈی ٹائم۔ 5 منٹ چنڈی ٹائم۔ چھت کتنے بجے کھلنی ہے؟ دن 12 بجے دن کس پوزیشن ہے کھلنی ہے؟ پوزیشن تو مراد ہے نا بوئے شوئے کبوتراں دے کوٹ بوئے بھی لا دیندے نا، کبوتر شتری باہر کٹیا باہر جانا تو باہر لے جانا دے بوئے نہیں کھولنے، اندر والے جانا انہاں دی گل کر رہے ہیں، اندر والے دے لا سڑدے تے باقی چھت تے بھی کوئی کبوتر چھوڑنے نے؟ جا چھڈ تے چھڈن ہوندا نا، کٹے کبوتر نے جڑے کتنے کبوتر تعداد ہے تقریباً؟ 4-5 کبوتر چھڈے ہن، نہیں 10 چھڈے ہن۔ اچھا 10 تو 15 کبوتر جڑا الاؤڈ کیتے نے۔ جا وہ آخری ٹائم دے آخری ٹائم وہاں پر بندے ہون پر کٹے ہون مگر وہ پھڑک نہ سکن۔ جا ہوئی نا آخری ٹائم 8:30 8:30 بجے۔ جا اگر یار موسم ٹھیک ہے، جا موسم دے جو ہے موسم بھائی ٹھیک ہے ماشاءاللہ، آئیڈیل موسم ہے۔ ایک کبوتر کی عادت ہوندی ہے، اسی انہوں نا کبوتر پروری اصلاح آخنے دورے مارنے والا لمما اڑن والا لمبا کبوتر ایک راجہ صاحب دا آیا اتوں آیا تھلے اور لمبا نکل گیا، جا اس ہستے پھر کی لمبا 1 گھنٹے دا ٹائم ہوندا ہے، کی کرنا ہے؟ 1 گھنٹے بعد جے کبوتر آمدا شو کرانا کبوتر نہیں گھنٹہ دا ٹائم کس لے شروع ہوتا جس ٹائم لمبا کرے ٹر جانا انہوں نے جیسے تھوڑا وہ نظر نظر کی لے جانا لے جانا۔ 1 گھنٹے دا پھر ٹائم ہوندا ہے، 1 اور گھنٹے یار تینوں کوئی اتنے مسئلہ مسائل تے نہیں؟ کوئی مسئلہ مسائل کوئی ہے نہیں، یہ نہیں تو منہ تے کھلوتے ہیں 10 سال جناب، کوئی نہیں ایسا ہاں کوئی کوئی پرابلم؟ ناشتہ ماشتہ کیتا تو سب کوئی اچھا ناشتہ کیتا ہے؟
तो और जी दोस्तों, राजा भाई ना लो ला ले रहा मैं समझता हूं कि आपके शोबे का ये जो हिस्सा है, ये जो पोर्शन है मुनसफ वाला, मैं 10-15 सालों से इस मामलात पे गौर कर रहा था और गुज़श्ता 2-3 सालों से कुछ ज्यादा हमने इस पे खड़े हो जाए गौर किया पापा है। के पास। दोस्तों, आपके खेल का ये शोबा जब तक मजबूत नहीं होगा, और इसमें मैं समझता हूं तमाम स्टेक होल्डर की ये जिम्मेदारी होती है कि वो अपने मुनसफीन को टूर्नामेंट के कायदे कवानीन वो अच्छी तरह उनको समझा बुझा के अगली छत पे भेजें, कि ऐसा ना हो कि मुनसफ के जिस तरह कलर की मैं बात कर रहा राजा हूं, भाई ना लो थोड़ा। अक्सर लोगों को मैंने कलर का सवाल किया है, बहुत सारे मुनसफीन को इसके जवाब का पता नहीं होता। ठीक है, ये बड़ी जरूरी चीज है। मिसाल के तौर पे एक आदमी ने खटा रंग लगाया हुआ है, पीले रंग का कबूतर आके बैठ जाता है, मुनसफ से वो लिखवा लेते हैं, उसे पता ही नहीं है, तो जाहिर है ये फाउल होगा, ज्यादती होगी। तो क्या कहना चाहेंगे राजा भाई, ये मुनसफ के हवाले से हमने एक सिलसिला ये छेड़ा हुआ है, आप क्या कहना चाहेंगे इस पर? लाला जी इंशाल्लाह अच्छे कबूतरबाज को ये चाहिए कि वो अपना मुनसफ अच्छा भेजे, समझदार और सूझबूझ वाला हो। बाकी तो आपने जितनी रोशनी डाली है उससे आगे लफ्ज बोलने के लिए तो मेरे पास है नहीं। तो दोस्तों, मैं राजा बरादरान का इंतहाई मशहूर हूँ। मैं एक दफा फिर इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरे उन दोनों भाइयों पे इन्होंने ट्रस्ट किया है, और इंशाअल्लाह इसके साथ साथ अल्लाह खैर करे, मामलात ठीक हों। 15 जून को आपका टूर्नामेंट खत्म हो रहा है, 30 जून से पहले पहले इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हकदारों का हक जो है उन्हें ऑनरेबल तरीके से एक बड़ी अच्छी डिग्निटी के साथ उन्हें गुजरात में उनका हक दिया जाए। मैं अपने इन्हीं अल्फाज के साथ राजा कमर जमान ऑफ करियाला सराय आलमगीर उनकी छत से इजाजत चाहूंगा, और इंशाल्लाह हमारा अगला पड़ाव उस्ताद चौधरी ज़हीर ऑफ किनारा उनकी छत, उसके बाद हमने खंबी जाना है, चौधरी आफ्ताब वो भी यूके में है और शायद आए हुए भी हों। उसके बाद अगर हमारा टाइम हुआ तो फिर हम खारियों की छतों पे जाएंगे। लाला जी को और हीरा को इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफ़िज़।